बाप एक कहानी। अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे मिजाज है। आज मंगल का रोज़ है और मंगल के रोज़ हम चाय के कप पर एक कहानी सुना करते हैं। हमारे आज के कलमकार जनाब अब्दुल गफूर साहब यूं ही चलते फिरते सड़कों, गलियों, चौराहों, दरख्तों, पत्तों, दुकानों, लोगों, जो जहाँ नज़र आए उस किरदार से कहानी कशीद कर लेते हैं। और फिर कसरे नफसी ऐसी कि इनकी हज़ारों कहानियाँ बग़ैर जुमला हकूक़ के इधर उधर यूं ही शेयर होती फिर रही हैं, लेकिन मलिक साहब ने कभी बॉदर ही नहीं किया। मलिक साहब की ये कहानी एक नहीं दो कहानियाँ हैं। मेरी आज सुबह मलिक साहब से बात हुई तो मैंने इनसे कहा कि मलिक साहब, इन दोनों को जोड़ के बयान करना चाहिए। बाप की ज़ात के दो पहलू हैं। बाप बादशाह हो या फ़कीर, उसके लिए औलाद उसका शहज़ादा और शहज़ादी ही हुआ करती है। आइए सुनते हैं मलिक साहब की पहली कहानी, सुर्ख चूड़ियाँ। मकान की ऊपर वाली स्टोरी बनवा रहा हूँ। मज़दूरी का काम ठेके पर दिया, ठेकेदार ने आगा ठेका दे दिया। 600 रुपया फ़ी हज़ार छत पे ईंटें चढ़वाया करता है। मज़दूर आया, फ़ी फेरे 20 ईंटें उठाता, सीढ़ियाँ चढ़ के 19 स्टेप ऊपर जाता और इस तरह 2 घंटे में 1000 ईंट छत पे पहुँचा दी। अभी 1000 ईंट मज़ीद चढ़ाना बाकी थी, लेकिन बारिश शुरू हो गई। स्लिप होने का ख़तरा था। मज़दूर ने काम रोक दिया। ठेकेदार से 600 रुपया लेके जाने लगा तो मैंने कहा, मियाँ खाना खा के जाना। वो बोला, सर जी साथ ही चौक में मंगल बाज़ार लगा हुआ है, घर के लिए सौदा ले आऊं तो आके रोटी खाता हूं। वापस आया तो उसके हाथ में भरा हुआ एक शॉपर था। मैंने पूछा, क्या मैं देख सकता हूं कि तुमने क्या शॉपिंग की। थोड़ा हिचकिचाया, बोला, जी ज़रूर देख लें। मैं बहुत प्यार के साथ शॉपर में से एक एक आइटम निकाल कर देखने लग गया। शॉपर में था ही क्या, एक पाव वाला घी का पैकेट, उतनी ही चीनी, छोटा पैक चाय की पत्ती, आधा किलो मटर, 4-5 आलू, 3 अदद प्याज, छोटा सा पैकेट नमक का, थोड़ी सी सुर्ख मिर्चें, एक टिकिया देसी साबुन की, सिगरेट की डब्बी, प्लास्टिक का एक छोटा सा घोड़ा, 0 साइज़ की 6 अदद सुर्ख चूड़ियाँ, 2 गोलियाँ पेनाडोल की, एक पैकेट नस्वार। पूछा, घर में हांडी रोटी के लिए जलाओगे क्या। तो बोला, जाते हुए 5 किलो लकड़ी और 2 किलो आटा लेकर जाऊँगा। हमसाई में भी लकड़ी का टाल और आटा चक्की है। फिर पूछा, अब बारिश में घर कैसे जाओगे और तुम्हारा घर यहाँ से कितनी दूर है। तो बोला कि 8 किलोमीटर दूर घर है मेरा, पैदल जाऊँगा या किसी बाइक वाले से लिफ्ट ले लूँगा। आखिरी सवाल किया कि प्लास्टिक का घोड़ा और चूड़ियाँ कितने की मिली और इनका करोगे क्या। तो बोला कि दोनों चीज़ें 5-5 रुपए की मिली। घोड़ा मेरे 1.5 साला शहज़ादे के लिए और चूड़ियाँ मेरी 1 माह की शहज़ादी के लिए। मेरी नन्ही मुन्नी शहज़ादी को सुर्ख चूड़ियाँ बहुत सजेंगी। शॉपर में उस मेहनत कश की पूरी दुनिया थी। मूसलाधार बारिश हो या तपती दोपहर का सूरज, बाप हमेशा इंसान के ऊपर एक शजरे सायादार की तरह तना रहता है। लेकिन कभी कभार औलाद एक ऐसी हरकत कर देती है कि वो शजरे सायादार हरा भरा दरख्त एक ख़ज़ां रसीदा दरख्त में बदल जाता है। एक ऐसा ही किस्सा है ये। पिछले साल की बात है। एक दोस्त गोल बाज़ार सरगोदा में शॉपिंग कर रहे थे। उनकी बेटी का फ़ोन आया कि अब्बू, आपके दामाद ने मुझे फारिग कर दिया है, अलहदगी दे दी है, फ़ौरन आइए और मुझे लेकर जाइए। बेटी की बात सुनकर वो मोहतरम दोस्त बाइक दौड़ाता घर को वापस चला। बेटी की ही सोचों में गुम होगा। रास्ते में चलती बाइक पे हार्ट अटैक हुआ, बिजली के पोल से टकराया और वहीं सड़क पर जान दे दी। बाज़ार ये मामूली सी बात लगती है, हार्ट अटैक हुआ और एक इंसान मर गया, क्योंकि वक्त मुकर्रर था। हज़ारों लाखों लोग रोज़ाना मरते हैं, लेकिन नहीं जनाब, नहीं, ये मौत इत्फाकिया हो नहीं सकती। कुछ तो हुआ होगा, कोई बात। एक अच्छा भला सेहतमंद आदमी अचानक
موت کے منہ میں چلا گیا۔ کہیں نہ کہیں تو انسانی غلطی نے بھی اپنا حصہ ڈالا ہوگا۔ علیحدگی کے کچھ دن بعد میں بچی سے ملا اور پوچھا کہ بیٹا 3 بچوں کے ساتھ خاوند نے تمہیں کیوں چھوڑ دیا؟ کیا بات ہوئی؟ وہ تمہارا فرسٹ کزن بھی تو تھا۔ اس بیٹی نے جو بات بتائی وہ مجھے سمجھ نہ آئی۔ الزامات کی ایک لمبی فہرست تھی، لیکن وہ صاحبزادی مجھے کہیں بھی یہ نہ بتا سکیں کہ معاملات کی بہتری کے لیے یا اپنا گھر بچانے کے لیے خود اس نے بھی کوئی کوشش کی بھی تھی یا نہیں۔ ایک بات میں نے بطور خاص نوٹ کی کہ محترمہ کے ہاتھ میں 1.5 لاکھ والا آئی فون ہے۔ مرحوم دوست میرے رشتہ دار بھی تھے۔ ان کا سابقہ داماد اعلیٰ تعلیم یافتہ اور ایک محترم ادارے میں اسکول ٹیچر ہے۔ چند دن گزرے، میں بطور خاص اسے ملنے گیا۔ میں نے اسے پوچھا، جوان یہ تم نے کس انتہا پہ پہنچ کے فیصلہ کیا ہے؟ اپنے بچے تک چھوڑ دیے؟ کیا تمہیں بچے پیارے نہ تھے؟ ہوا کیا تھا؟ کس بات نے تمہیں اتنا مجبور کیا؟ وہ بولا کہ سر میری 2 سالیاں ہیں، دونوں انتہائی امیر گھروں میں بیاہی ہوئی ہیں، کوٹھیاں، کاریں، نوکر چاکر، سب کچھ ہے۔ جب بھی میری بیوی اپنی بہنوں کو مل کر آتی میرے گھر جھگڑا شروع ہو جاتا۔ مجھے بات بے بات غریبی کے تانے ملتے۔ میں 40,000 ماہانہ کا ملازم ہوں، جیسا کر سکتا تھا اس سے زیادہ کیا، لیکن بات برداشت سے نکل چکی تھی۔ مجھے اپنی بیوی بہت پیاری تھی۔ میرے پاس 3,000 والا موبائل ہے، بیگم کو میں نے آئی فون لے کر دیا تھا۔ پھر کار کا مطالبہ ہوا، بینک لون سے کار لے کر دی، پرانا فریج بیچ کر قسطوں پر فل سائز نیا فریج لے کر دیا، پھر اے سی کا کہا، اے سی بھی لے کے دیا۔ ان سب چیزوں کے باوجود تانے تھے کہ ختم ہی نہ ہوتے۔ میں اپنی نظروں میں حقیر بن کے رہ چکا ہوں۔ علیحدگی والے مہینے بجلی کا بل 30,000 آ گیا۔ 40,000 کل تنخواہ میں سے میں بل دیتا کہ 10,000 دودھ والے کا دیتا کہ بیگم کی فضول خرچی کو سنبھالتا، اور پھر بیگم کی بد زبانی۔ پہلے ہی بیگم کی لامحدود خواہشات سے تنگ آ چکا تھا، ناک میں دم تھا۔ فوری جھگڑا ہوا اور بات انتہا تک پہنچ گئی۔ یہ بات کرتے ہوئے وہ رو پڑا۔ ساری بات سن کر میں نے اپنا سر جھکا لیا اور گھر واپس آ گیا۔ اللہ کا شکر ادا کیا کہ میں نے کم از کم اپنی بیٹیوں اور بیٹوں کو خواہشات کے ساتھ زندہ رہنا سکھا دیا ہے۔ اس وقت وہ علیحدہ طلاق یافتہ بیٹی اپنی شادی شدہ بھائی کے 3 مرلہ مکان کے اوپر والے ایک کمرے میں رہ رہی ہے۔ جب بجلی بند ہو تو اس کمرے میں بندہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے بھٹی میں دانے بھنتے ہیں۔ نہ اوپر واش روم ہے اور نہ نیچے کچن۔ اس کے بچے نیچے جائیں تو ان کی معاف نہیں کرتی، تھپڑ لگا کر واپس اوپر بھگا دیتی ہے۔ گوری چٹی اور سرخ و سفید 26 سالہ لڑکی صرف 1 سال میں 50 سال سے زائد العمر بڑھیا نظر آنے لگی ہے۔ سنا ہے کہ آج کل کسی پرائیویٹ اسکول میں 9-10 ہزار کی نوکری بھی شروع کر دی ہے۔ لیجیے جناب، آج کی کہانی یہیں تک تھی۔ کل بات کریں گے ایک ممنوع معاشرتی المیے پہ جسے کہتے ہیں کہ شریکاں نو اگ لگ دی مٹی مٹی۔ تو جناب شریکوں کو آگ بھی لگ جائے گی اور چائے بن کے تیار بھی ہو جائے گی، لیکن اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا اور بیل آئیکن بھی کلک نہیں کیا تو آپ کو کیسے پتہ چلے گا کہ شریکوں کو آگ لگ چکی ہے اور چائے بن کے تیار ہو چکی ہے۔ اور اگر آپ کو چائے کی یہ پیالی پسند آئی تو شیئر پہ کلک کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا، اور پسندیدگی کے اظہار کے طور پر لائک کے سائن کو کلک کر دیجیے گا۔ کومنٹ کرتے رہا کریں، ہمیں علم ہوتا رہتا ہے کہ آپ کو چائے میں چینی کم پسند ہے یا پتی آپ تیز پیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جب بھی ملائیں بہترین حال میں ملائیں، انشاءاللہ تعالیٰ کل ملاقات ہوتی ہے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔